हमारे साथ मौजूद हैं फ़रिया अदरी साहबा। फ़रिया साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फ़रिया साहबा, क्या समझती हैं कि परवेज़ इलाही तो ऑलरेडी तहलील नहीं करना चाहते थे असम्बलियाँ, जो कि उनकी बातों से लगा, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से लगा, और तो क्या समझती हैं इस बात का अब सहारा लिया जा रहा है, ये जो बात जनरल बाजवा की जा रही है, क्योंकि वो इस अहम ऐलान से पहले रावलपिंडी में अहम मुलाकातें भी कर चुके हैं, तो आप क्या समझती हैं कि इस बात का सहारा लिया जा रहा है अब ऐलान के बाद? देखिए, आपने इतनी खूबसूरती से अपने सवाल में जवाब भी दे दिया है, क्योंकि आप अगर 2+2 का नतीजा 4 ही निकालेंगे और कुछ नहीं निकाल सकते। इसमें कुछ बातें मैं ऐड कर देती हूँ। मोनस इलाही साहब ने जो इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने बड़ा क्लियरली ये बात कही थी कि वो इस बयानिए से बिल्कुल भी किसी भी तरीके से एग्रीड नहीं है जो पीटीआई ने बनाया है, और वो ये समझते हैं कि जनरल बाजवा ने एक्चुअली सपोर्ट किया था पीटीआई को, आपको याद होगा, और कहते हैं कि अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है और सियासत में बहुत कम कहे को भी ज़्यादा समझ लेना चाहिए। तो ये बड़ा क्लियर मौक़िफ़ पीएमएलक्यू बार बार दे रही थी, ऑन रिकॉर्ड दे रही थी, और यकीनन इमरान खान साहब को डायरेक्ट भी बता रहे थे। तो जहाँ तक असेंबली का ताल्लुक है, अभी भी परवेज़ इलाही साहब यही कहते हैं कि असेंबली से नहीं करने का फैसला सही है, लेकिन हमें पता है कि उन्होंने ये बात कही थी कि वो समझते हैं कि उसके अंदर कुछ वक्त दिया जाए। जिस वक्त कल खान साहब बात कर रहे थे और साथ में परवेज़ इलाही साहब भी बैठे हुए थे, तो बहुत सारे लोगों ने उनकी बॉडी लैंग्वेज पे बात की, और यकीनन बॉडी लैंग्वेज पे बात की जा सकती है। ये तासुर ज़रूर गया उनको देखकर कि वो थोड़े से नाखुश हैं। कुछ लोगों ने इसका ये नतीजा निकाला कि शायद इससे नाखुश हैं कि वो असेंबलियाँ तहलील ही नहीं करना चाहते। लेकिन अब आज जो बात उन्होंने क्लियरली कही है, उसमें ये नजर आ रहा है कि जनरल बाजवा के हवाले से एक बड़ा वाज़ेह आप समझ लीजिए कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है पीटीआई के दरमियान, पीएमएलक्यू के दरमियान। मोनस इलाही साहब ने भी ये बात ऐसे ही तो नहीं की होगी, जाहिर सी बात है उनको चौधरी परवेज़ इलाही साहब की फुल बैकिंग एंड सपोर्ट हासिल है। मोनस इलाही साहब कम बात करते हैं, लेकिन जब करते हैं तो नपी तुली करते हैं। तो जिस वक्त उन्होंने ये बात की थी, उस वक्त ही ये बात बड़ी क्लियर आ गई थी। क्या ही अच्छा होता कि अगर कल खान साहब फोकस करते अपनी असेंबलीज के ऊपर और ना बात करते जनरल बाजवा के ऊपर, और 1000 मौके आएंगे, उससे पहले भी बड़े मौके आए हैं। खुद खान साहब ने बड़ा ख्याल किया है कि जिस वक्त तक उन्हें लगा कि उनको कहीं ना कहीं से सपोर्ट मिल जाएगी जनरल बाजवा की, उनकी ज़रूरत है, तो उस वक्त उन्होंने कोई ऑल आउट ऐसी बात नहीं की। अगर आपको मैं थोड़ा सा माजी में ले जाऊं, तो आपको याद होगा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से भी इस किस्म की हम देख चुके हैं पीएमएलक्यू के लिए एक मुश्किल पोजीशन। जिस वक्त उन्होंने लाल मॉस्क के बाद बहुत सारे डिफरेंसेस हुए, तो खुल के भी नहीं कह सके, क्रिटिसाइज भी नहीं कर सके, लेकिन अंदरूने खाना क्रिटिसिज्म था, और बड़े अरसे तक ये बात होती रही कि उनका अलायंस ऐसी जमातों के साथ हुआ जो कि परवेज़ मुशर्रफ साहब को बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझती थी, मगर किस तरीके से किस पैराए में उन्होंने चलना है। तो ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पहली दफ़ा नहीं आया है एक आर्मी जनरल के हवाले से, ये हम माजी में भी देख चुके हैं। सही। अच्छा फ़रिया, ये भी कहा है परवेज़ इलाही साहब ने कि अगर जनरल बाजवा के बारे में बात की जाएगी तो सबसे पहले मैं और मेरी पार्टी बोलेंगे, और जितना खान साहब को हमने देखा है इतने सालों के अंदर, वो जो अपनी बात कहना चाहते हैं वो तो कहते ही हैं। आपको लगता है कि फिर ये इट इज़ गोइंग टू बी अ प्रॉब्लम इन फ्यूचर या इन नियर फ्यूचर अगर इसी तरह की सिचुएशन रही तो? देखिए, एक ऐसी अब हम ये बात तो कह सकते हैं कि अनफॉर्चुनेटली जनरल बाजवा की जो शख्सियत है वो एक कंट्रोवर्शियल तो ज़रूर बन गई है या बना दी गई है। चाहे वो नवाज शरीफ साहब के बयानात थे, जिस वक्त वो उनसे इतराज़ करे थे कि उनकी हुकूमत को क्यों भेजा गया, उसके बाद खान साहब ने तो बिल्कुल ही खुलकर कोई लगी लिपटी रखी नहीं। तो अब हम ये तो बिल्कुल कह सकते हैं कि वो एक कंट्रोवर्शियल शख्सियत बन चुके हैं। ऐसे में एक क्लियर स्टांस लिया है चौधरी परवेज़ इलाही ने, और उन्होंने ये कहा है कि इस मामले पे अगर वो खान साहब से समझते हैं कि उनको इख्तिलाफ करना पड़ेगा, सारे उन्हीं को डायरेक्ट उन्हें सुनाई है, तो वो ये बात ज़रूर करेंगे। अब ये बात सिर्फ कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या चौधरी साहब अपने आप को फील कर रहे थे एक एम्बैरेसिंग पोजीशन में, और वो चाहते थे कि वो ऐसी बात ना करें। देखिए, हर एक की अपनी सियासत होती है। अभी आपने खान साहब का तरीक़ेकार बताया, खान साहब कोई बात छुपाते नहीं हैं, उन्हें जो कहना होता है वो मुंह पे कह देते हैं। कई दफ़ा इतनी ज़्यादा बातें कह देते हैं कि लोग कहते हैं कि सियासत में शायद ये तरीक़ेकार नहीं होना चाहिए। चौधरी परवेज़ इलाही की सियासत इसके बिल्कुल ऑपोजिट है। वो जाने जाते हैं वज़ादारी की सियासत से, वो जाने जाते हैं कि हर एक के साथ मिलजुल के बातचीत करके आगे चले। अगरचे बड़े इख्तलाफात उनके अपनी पार्टी के अंदर हैं, माजी में भी बहुत इख्तलाफात उनके पीएमएलएन के साथ रहे हैं, लेकिन इतना खुल के हमने उनको कभी भी किसी की अपोजिशन करते हुए नहीं देखा। खास तौर पे
جو اسٹیبلشمنٹ ہے اسی کی جماعت سمجھی جاتی ہے PMLQ. تو وہ اپنی کور بیس اپنی کور ویلیو کے خلاف تو نہیں جائیں گے کبھی بھی. تو یہ نظر آ گیا ہے. لیکن فریہ ابھی ہمارے ساتھ عارف امین بھٹی صاحب بھی موجود تھے. وہ یہ بتا رہے تھے کہ جس وقت یہ خطاب کیا ہے خان صاحب نے دونوں وزرائے اعلیٰ کو اپنے ساتھ بٹھا کے, اس سے پہلے جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے اندر خان صاحب نے یہ باتیں کی ہیں کہ میں یہ باتیں کرنے جا رہا ہوں اور یہ اعلان کرنے جا رہا ہوں, اور اس سے پہلے بھی جو میٹنگز ہوئی اس کے اندر بھی وہ کھل کر اظہار کر چکے, ایون جنرل باجوہ کے بارے میں بھی بات کر چکے ہیں. یعنی کہ پرویز الہی صاحب کو آلریڈی پتا تھا کہ خان صاحب نے کیا بات کرنی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ پہلے اگری ہو کر ان کے ساتھ بیٹھنا اور اس کے بعد آج اس طرح کی بات کرنا کہ مجھے اچھا نہیں لگا جنرل باجوہ کے بارے میں جو بات کیا خان صاحب نے, یہ اسٹریٹجی ان کی ہو سکتی ہے؟ بالکل. دیکھیے پولیٹیکل اسٹریٹجی تو ہو سکتی ہے انہوں نے بعد میں یہ بھی سمجھاؤ کہ اپنے آپ کو کلیریفائی کر دیں اپنی پوزیشن کو. جو مونس الہی صاحب کا انٹرویو ہے وہ بھی آپ اس سلسلے کی کڑی سمجھ سکتے ہیں کہ آپ ایک جماعت کے ساتھ ہیں. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کسی جماعت کے الائے ہوں تو آپ ان کی ہر بات سے متفق ہوں. اس وقت تو ہم الائنس میں بہت ساری جماعتیں دیکھ رہے ہیں, چاہے PDM ہو, چاہے کراچی میں پیپلز پارٹی MQM کا اتحاد ہو. یہ اسینشلی بالکل مختلف جماعتیں اکٹھی ہو سکتی ہیں سیاسی نقطۂ نظر کی وجہ سے یا سیاسی مفاد کی خاطر, مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب وہ ایک ہی جماعت بن گئی ہے. تو چودھری پرویز الہی کا حق ہے کہ وہ خان صاحب سے اختلاف کریں, اور انہوں نے آج کر دیا ہے. اور اگر وہ یہ بھٹی صاحب کی اطلاع یہ ہے کہ ان کو پہلے سے پتا تھا اور وہ پھر بھی ساتھ بیٹھے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنی روا روی میں اتنا اختلاف رکھا ہے جہاں پر وہ باور کروا سکیں کہ یہ میرا پوائنٹ آف ویو نہیں ہے. دیکھیے خان صاحب اپنا پوائنٹ آف ویو رکھ سکتے ہیں, وہ ان کو روکیں گے نہیں. صحیح. اچھا یہ بھی بتا دیجیے فریہ کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اسمبلیاں تو انہوں نے بتایا ہے ڈھکے چھپے الفاظ میں پرویز الہی صاحب نے کہ وہ نہیں تحلیل کرنا چاہتے پنجاب کے خاص طور پہ, تو یہ آپ کو لگتا ہے جو اعلان کیا ہے خان صاحب نے جس ڈیٹ کا, اس ڈیٹ کو اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ دیکھیں سیاست میں تو ایک گھنٹہ بڑا اہم ہوتا ہے. ابھی بڑا دور ہے میری نظر میں یہ وقت, اور جس وقت یہ حکومت بات کہتی ہے کہ اگر اسمبلی تحلیل کرنی تھی تو کر دیتے کل, تو یہ بات ٹھیک ہے, اس میں وزن ہے. اس کا مطلب ہے کہ ٹائم دے رہے ہیں خان صاحب, پہلے بھی ٹائم دیا تھا, اور نظر یہ آ رہا ہے کہ خان صاحب خود بھی نہیں چاہتے کہ سیکلوڈڈ الیکشن ہو پنجاب میں یا پھر پشاور میں یا پھر خیبر پختونخوا میں. وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ جنرل الیکشن ایک ساتھ ہو, جس کے لیے وہ پریشر ڈال رہے ہیں. اسمبلیاں توڑ دیں تو وہ تو ایک آخری پتہ ہے, تو میرا خیال سے اس میں ابھی پوری کوشش ہوگی. خان صاحب بھی چاہیں گے کہ ان سے کوئی نیگوشیٹ کرے. دوسری طرف نیگوشیٹ کس حد تک کرتی ہے ان کو بھی سمجھایا, وہ بھی دیکھ رہے ہیں, ان کی لیگل مشاورت بھی ہو رہی ہے, اپنے مختلف آپشنز وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ان کو کیا سوٹ کرتا ہے. کیونکہ یہ بات تو واضح طور پہ نظر آئی ہے کہ اگر پنجاب میں الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو سینٹر میں اپنی ایک جو مورل حیثیت ہے وہ کافی مشکل میں ہوگی ان کیس اگر الیکشن کا رزلٹ آپ کے خلاف آتا ہے. اگر تو الیکشن کا رزلٹ PDM کے حق میں آ جاتا ہے تو پھر تو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اس وقت جو پاپولیرٹی گراف PTI کا آ رہا ہے اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید یہ اتنی آسان بیٹل نہیں ہے. PDM کو اسی لیے وقت چاہیے. پھر ایک اور جو بڑا مسئلہ یہ ہے کہ PDM پنجاب بیٹل گراؤنڈ ہے PMLN اور PTI کی. باقی جماعتیں بالکل بھی اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ وہ اپنے آپ کو مین اسٹیک ہولڈر کہہ سکے. PTI کے اوپر مسئلہ یہ پڑا ہوا ہے کہ PMLQ کو پریشرائز کریے کہ آپ ہمیں 20-30 جماعتیں سیٹیں دے دیں, جو کہ ان کا پاپولیرٹی کے تناسب سے کسی بھی طریقے سے وہ نہیں حاصل کر سکتے, لیکن صرف جوڑ توڑ کی سیاست میں ان کو یہ موقع ملا ہے کہ وہ یہ ڈیمانڈ کر سکیں. یہی ہو رہا ہے PMLN کے ساتھ پنجاب میں پیپلز پارٹی کی طرف سے. وہ بھی اپنا حصہ مانگ رہے ہیں, اور PMLN کے اندر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اپنے قد سے زیادہ حصہ مانگ رہے ہیں. تو یہ دونوں جماعتیں جو کہ مین اسٹیک ہولڈرز ہیں, اصل تو ان کا معاملہ پھنسا ہوا ہے پنجاب کے اندر. صحیح. بہت شکریہ. سینئر اینکر پرسن سینئر صحافی فریحہ ادریس ہمارے ساتھ موجود تھی اور اس ساری صورتحال پر تبصرہ کر رہی تھی.